सब्सक्राइब मोहम्मद उस्मान ऑफिशियल, बेल आइकन ऑल वीडियो देखने के लिए। उसके बाद ये पत्थर है, इनको रखना तरतीब के साथ तुम्हारा काम है और इनको बुनियादों को मजबूत करते रहना। जिब्रील अमीन आ गए, आने के बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम के हाथ मुबारक के अंदर हाथ डाला। क्या शान होगी, फरिश्तों का सरदार है, इधर लोगों का सरदार इब्राहिम वक्त के नबी है। दोनों की इकट्ठी जोड़ी जब चल रही होगी, अर्श वाला भी रश कर रहा होगा, फर्श वाले भी जिस जमीन पर चल रहे होगी वो भी दूसरी जमीन पर फर्श कर और दोनों सरदार आपस में मिले। अल्लाह भी अपने दरीचों को खोलकर देख रहा हो। जिब्रील अमीन को पकड़ा, हाथ पकड़कर जिब्रील अमीन ने इब्राहिम को ले लिया। इस्माइल से पूछा, हाँ भाई कहां पर तूने एड़ी मारी थी? इस्माइल ने बताया ये एड़ी है। अब ये देखे कि कलाम को लंबा करना, इन बातों की तरफ ले जाना, रब अपने मोहब्बत का सबूत दे रहे, वरना बयान करने की जरूरत नहीं। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जिब्रील अमीन ने वहां पर ले गए, उस पानी को जारी किया। भाई कैसे जारी किया? पानी तो पहले जारी था, लेकिन यहां से खत्म कैसे हो? मैंने आपसे पिछले जुम्मे को मुबारक में अर्ज की थी ना, कबीला बनी जुर्म, एक कबीला था। इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने बेटे को छोड़ा, इस्माइल ज़बीहुल्लाह वहां रहने के बाद उस पानी से, उस चश्मे से पानी पीते रहे। शादी हो गई कबीला बनी जुर्म के साथ, उन्होंने बदतमीजी की, लड़ाई झगड़ा किया। लड़ाई झगड़ने पर इस्माइल ज़बीहुल्लाह ने अल्लाह से मांगा, या अल्लाह ये तेरे खजाने से दिया हुआ चश्मा है, मैंने इनको इससे पानी दिया, आज ये मुझे ही आंखें दिखाते हैं, मेरे साथ लड़ाई झगड़ा करते हैं, या अल्लाह तू मेरी मदद कर। इस्माइल ज़बीहुल्लाह उनके साथ जब जंग का ऐलान किया, वो बुज़दिल लोग थे, बेईमान लोग थे, उन्होंने क्या किया, जाते जाते और तो कुछ ना कर सके, डर गए। डरने के बाद रात के वक्त क्या किया, सोने का एक हिरन था, उस हिरन को आप ज़मज़म के अंदर बंद करके उसके ऊपर से उसको डाल। अब जब खत्म हो गया तो आप ज़मज़म का नाम हमेशा खत्म। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उस पर बात आ जाएगी। बहरहाल ये है कि उसको खोला, आप ज़मज़म आ गया, पत्थर उठा रहे। अल्लाह रब्बुल इसी बात को कह रहे हैं, वइज़ यरफ़अु इब्राहीमुल क़वाइद मिनल बैति व इस्माईल रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। अल्लाह रब्बुल फरमा रहे हैं, इब्राहिम को भी देखो, इस्माइल को भी देखो, बाप मिस्त्री बना हुआ है, बेटा मजदूर बना हुआ है, गाना भी दे रहा है, पत्थर भी उठा कर दे रहा है। इब्राहिम खलीलुल्लाह तरतीब से लगा रहे, तब तरतीब देते जा रहे। जब क्या कब के बराबर बात पहुंच गई, अब क्या करें, वहां पर कोई घोड़े का इंतजाम नहीं है, कोई प्यार गार्डन नहीं है, कोई ईंटें नहीं है, कोई इतने पत्थर नहीं है जिनको तरतीब दे और ऊपर की तरफ क्या करें, इसको तामीर करें। अब अल्लाह से फिर इल्तिजा कर रहे, अल्लाह अब क्या करें, अल्लाह अब क्या करें। जिब्रील अमीन आ गए, अल्लाह ने बुला लिए, जिब्रील अमीन आ गए, अर्ज किए लब्बैक, रब्बे जलील में हाजिर हो गया, हुक्म फरमाइए। अल्लाह फरमा रहे, फर्श पर जाकर मेरा यार फिर मुझसे दुआ कर रहा है, ए अल्लाह कोई ऐसी चीज नहीं जो मेरे कद से ऊपर इसको तामीर कर सकूं, तेरे इस घर के तामीर को मुकम्मल कर सकूं, लिहाजा तू मुझे इंतजाम कर जिसके जरिए मैं इस तामीर को मुकम्मल करूं। सारी बातों का एक ही निचोड़ निकल रहा है कि मेरा और आपका 100% यकीन रब के साथ पर। इब्राहिम क्यों बार बार अल्लाह को पुकार? कह सकते थे भाई मैं अपने अब्बा जान को भी कह दूं, चाचा को भी कह दूं, बिरादरी वालों को भी कह दूं, लेकिन इब्राहिम का मिजाज तौहीद वाला था। इब्राहिम एक ही समझते थे, जो रब चाहेगा होगा, जो रब चाहेगा होगा। जिब्रील अमीन आने के बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम से पूछे, इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम क्या मसला है? इब्राहिम ने बताया। जिब्रील अमीन ने अर्ज की, इब्राहिम खलीलुल्लाह वो फला पत्थर देख रहे हो, ये पत्थर कोई दुनियावी पत्थर नहीं था, जो काम कर रहा
تعمیر جو ہو رہی تھی پتھروں سے ہی ہو رہی تھی نا، لیکن یہ پتھر نظر نہیں آئے ابراہیم کو. ایسا ہو سکتا ہے؟ کوئی دور دراز پتھر نہیں بتا رہے، یہاں سے موڑ پر نہیں، مین روڈ پر نہیں بتا رہے. جبرائیل امین اسی جگہ پر اشارہ کر رہے ابراہیم خلیل اللہ یہ پتھر دیکھ رہے. ابراہیم علیہ السلام نے پتھر کو دیکھا، دیکھنے کے بعد فرمایا ہاں میں نے دیکھ لی. جب ابراہیم خلیل اللہ نے اس پتھر کو دیکھا نا، توجہ ہے آپ لوگوں کو، ذرا ہوش میں بیٹھو تو اس بات کو ذرا توجہ سے سنو. یہ کھڑکیاں کھولتے ہیں. ابراہیم خلیل اللہ نے اس پتھر کو دیکھا. اب جب پتھر دیکھا، پتھر ایسا پتھر نہیں تھا جیسے عام پتھر ہوتے، دودھ سے زیادہ سفید تھا، سورج سے زیادہ چمکنے والا. دودھ سے زیادہ، سورج سے زیادہ چمکنے والا. جبرائیل امین نے عرض کی ابراہیم خلیل اللہ اس پتھر کو اٹھایا. جب ابراہیم خلیل اللہ پتھر اٹھانے گئے تو اکیلے سے پتھر نہ ہلا، اکیلے سے فرد ابراہیم سے پتھر نہ ہلا. یہ میرا اور آپ کا یقین ہونا چاہیے. ایک نبی کے پاس 40 آدمیوں کی طاقت ہوا. ایک نبی کے پاس کتنے کی طاقت ہوا کرتی ہے؟ میں ادھر ادھر کی باتیں نہیں کر رہا، قرآن بول رہا ہے. سورۃ القصص ہے، اٹھا کے دیکھیے. موسیٰ علیہ السلام کا اللہ واقعہ بیان کر رہے. اللہ کیا فرما رہے ہیں؟ فَوَقَذَهُ مُوسَىٰ فَقَضَىٰ عَلَيْهِ. جب موسیٰ علیہ السلام فرعون کے پاس تھے نا، پرورش ہو رہی تھی، جوانی کی طرف مائل تھے. ادھر ایک قبطی فرعون کے قبطی قوم سے اور بنی اسرائیل کے قوم سے آپس میں جھگڑا ہوا. تو موسیٰ علیہ السلام جا رہے تھے. جاتے جاتے بنی اسرائیل کے موسیٰ علیہ السلام کی قوم کی طرف سے آواز دے، اے موسیٰ میری مدد کی، اے موسیٰ میری مدد کیجیے. اب موسیٰ علیہ السلام جب مدد کرنے آئے نا تو یہ موڑا رسی دکھیا اگلے بندے کو موقع مارا. قضا علیہ کا موقع پر میرے اور آپ کے موقع سے کوئی بڑھ جائے گا. معلوم یہ ہوا کہ 40 آدمی کی کیا ہوتی طاقت ہوا کرتی. اب کیا ہوا؟ ابراہیم اٹھانے نے نہیں اٹھا سکتا. جبرائیل امین نے کی ابراہیم خلیل اللہ جب تعمیر کے اندر اسماعیل اور ابراہیم کا نام آ رہا ہے تو پتھر بھی اسماعیل اور ابراہیم دونوں اٹھائے. اللہ کے برکت تو دیکھو. اللہ جب ایسے نام کو زندہ اور جاوید کر دیتا ہے، دنیا ختم ہو سکتی ہے لیکن اللہ کے ساتھ جڑا ہوا نام ختم. دونوں کے پتھر اٹھایا. اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ نیچے کیا رکھے. پتھر کو رکھنا ہے، اتنا بڑا پتھر تو نہیں ہے، اتنا اونچا تو نہیں ہے کہ جو زمین پر رکھے اور تعمیر تک پہنچ جائے. اب نیچے کیا رکھے؟ جبرائیل امین پریشان، کیا کروں؟ فوراً رب کی طرف رجوع کیا، اللہ کے پاس پہنچے. اللہ یہ بتا کہ اس پتھر کے نیچے رکھے کیا، کیسے اس کو تعمیر تک رکھے؟ اللہ رب العزت بھی دیکھے مسکرا رہے ہوں، میرا یار بار بار میرے پاس میرے بندے کو کیا. اللہ رب نے فرمایا جا جبرائیل امین، توجہ کرو، ایمان والو. کلمہ والے کو اللہ نے ایمان سے پکارا ہے. اور جہاں پر بے ایمانوں کا ذکر کیا یا ایھا الناس کا، یا ایھا الذین آمنوا نہیں کہا، یا ایھا الناس کا. بھئی انسانیت کی نسل سے تو ہو لیکن تم ایمان والے نہیں. کافر ایمان والے، منافق ایمان والے، مشرک ایمان والے نہیں ہیں. ایمان والوں کو اللہ پر جبرائیل امین جا میرے یار کو کہ میں عرش سے دریچے کھول کر سب کچھ دیکھ رہا ہوں. اس پتھر کو اٹھا کر جہاں پر تجھے مناسب لگے وہاں پر اس کو تو رکھ. اللہ جب بغیر ستونوں کے آسمان کو کھڑا سکتا ہے تو اللہ بغیر نیچے اس کے سپورٹ دیے اس پتھر کو بھی ہوا میں معلق کر سکتا ہے. ہوا میں کیا کر سکتا ہے؟ معلق کر سکتا ہے. جب اسماعیل ذبیح اللہ، ابراہیم خلیل اللہ، جبرائیل امین نے آ کر بتایا، انہوں نے پتھر اٹھایا. پتھر اٹھانے کے بعد اپنے اس تعمیر کے مطابق جہاں پر کیا تعمیر مکمل ہونی تھی اس پتھر کو رکھا. پتھر پر کھڑے ہو کر اب ابراہیم تعمیر کر رہے ہیں، اسماعیل گانا بھی دے رہے ہیں اور پتھر بھی لا کر دے رہے ہیں. اللہ نے فرمایا ابراہیم پتھر کو ہاتھ تیرا لگا ہے، ادھر مستقبل کے نبی اسماعیل کا لگا ہے. میری عزت کی قسم دنیا ختم ہو سکتی
सकती है, लेकिन इस पत्थर की शान खत्म नहीं। अल्लाह ने ऐसा उसको व्यवस्था कर दिया, इब्राहिम उस पत्थर पर खड़े किया। आज भी जो हज करने जा रहे हैं, आज भी जो उम्रा करने जा रहे हैं, उस चांदी के खोल के अंदर, उस क्रिस्टल के खोल के अंदर आप जाकर देखें, इब्राहिम के पैर की उंगलियां आज भी उस पत्थर पर ही छपी। कितना अर्सा गुजर गया और दुनिया खत्म हो सकती है, लेकिन इब्राहिम के वो जो पत्थर पर निशान है वो खत्म। एक ये पत्थर है, एक और पत्थर भी